लिटरेचर पढ़ते हैं, शायरी पढ़ते हैं, अफसाना पता है ना, शॉर्ट स्टोरी को बोलते हैं। शायरी की तरफ आ जाए, शायरी की हजार हा किस्में हैं। गजल है हमारे पास नज्म है, नज्म के साथ फिर नज्म की आगे कई किस्में हैं। गजल की तो एक ही किस्म है, गजल है। आपको नज्म और गजल का फर्क पता है? गजल है जैसे कि कहते दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। अब ये देखिए, है तो दो शेर अलग अलग, अगर इनको इकट्ठा पढ़े तो ठीक है, एक तरह से गजल मुसलसल का इसमें थोड़ा सा एहसास होता है कि एक शेर दूसरे शेर को ऐसा लगता है कि रब्त है इसमें। लेकिन अगर अलग करके पढ़े तो भी हर शेर का अपना अपना अलग मतलब है। मतलब हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, ये अलग है। दूसरा अलग है। नज्म का आपको एक मिसरा दरमियान में से निकाल लें और बाकी आप उसके सियाको सबाक से हटके पढ़े तो समझ नहीं आती। फिर आप बाजुकात ये बिल्कुल गजल की शक्ल की नज़में होती हैं और काफी रदीफ भी होता है, उनमें शेर भी पूरे होते हैं। वो बहर भी एक ही बहर के अंदर लिखी गई होती है पूरी नज्म, जैसे आपने एफए में पढ़ी होंगी। नात आप पढ़ते हैं, आप हमद पढ़ते, ये भी नात उसकी नज्म की किस्म है ना। आप मसनवी पढ़ते हैं, जैसे मुसद्दस हाली पढ़ी होगी आपने। नज्म वो है जिसके पहले मिसरे से लेकर आखिरी मिसरे तक किसी एक ही टॉपिक के गिर्द पूरी बात होगी। गजल क्या है, जिसके हर शेर में बात डिफरेंट है, और लेकिन उसका जो है ना वो काफिया रदीफ और जो उसका बहर है वो सेम चलती जाएगी। अब वो काफिया रदीफ क्या है, बहर क्या है, कुछ बच्चों को तो एक आध को समझ होगी, कोई याद भी होगा एफए में पढ़ा हुआ, या जिनको शौक होगा थोड़ा इंटरेस्ट रहने का चीजों के साथ, उन्हें समझ आती होगी। वो जो पूरी की पूरी बात दो मिसरों में कही जाती है, उनको मिसरे बोला जाता है, लाइनें नहीं बोला जाता। मतलब शायरी की जुबान में आप इसको कहेंगे, मतलब लिटरेचर की जुबान में आप इसको क्या बोलेंगे, इसको मिसरे बोलेंगे। दो मिसरों में ये बात इस तरह से जो बयान की जाती है। अच्छा, अब ये मिसरों की भी आगे जो है वो पूरी एक अपनी साइंस है। तुम मुझे भूल गए, हम भी तुझे भूल जाएंगे मुर्शद, ये शेर नहीं है। आप दो लाइनें इस तरह से करके बोल दें तो आपको लगता है आपने शेर कह दिया, ये शायरी नहीं है। शेर की अपनी एक शक्ल है, उसका अपना एक स्टैंडर्ड है, एक मेयार है, जिस पे जाके हमने उसको रखना भी होता है, उससे नीचे भी नहीं जाना होता। नीचे हम मौजूआत के हिसाब से चले जाते हैं, लेकिन उसकी शक्ल के हिसाब से थोड़ी जाएंगे। गजल के शेर जो हैं उनकी अपनी एक खूबसूरती है, उनका अपना एक अंदाज है। इस तरह नज्म का जो शेर है उसकी भी अपनी खूबसूरती है, लेकिन शेर की जब हम बात करते हैं जिसमें पूरा मौजू आ गया है, पूरी बात आ गई है दो मिसरों के अंदर, इसको हम कह देते हैं कपलेट है, बैत बोल देते हैं, क्योंकि इसमें दो मिसरे होते हैं ना। शक्लें जो हैं इसकी अपनी गजल के अंदर, हम कहते हैं पहले शेर को क्या बोलते हैं, मतला कहते हैं। अच्छा, और अगर दूसरा शेर भी काफिया रदीफ उसका सेम हो, फिर उसको क्या बोलेंगे, मतला सानी। अच्छा, उसके बाद तीसरा भी काफिया रदीफ के साथ हो तो उसको क्या बोलेंगे, मतला सालिस। अच्छा, आखिरी शेर अगर उसमें तखल्लुस इस्तेमाल हुआ हो, तखल्लुस किसे कहते हैं? हाँ, शायरी में इस्तेमाल करने के लिए वो अपना एक तखल्लुस रखते हैं, उनके नाम से हटके होता है। कुछ लोगों का वही मतलब फैज अहमद फैज है, जैसे अहमद फराज है, मिर्जा असदुल्ला खान गालिब, मीर तकी मीर, जो मीर उनका बाद वाला है वो तखल्लुस है। मोमिन खान मोमिन जो बाद वाला रखा उन्होंने वो अपना तखल्लुस है। अच्छा, ये जो तखल्लुस है जिस आखिरी शेर के अंदर आ जाए उसको फिर हम क्या कहेंगे, मक्ता। मक्ता के क्या मतलब है, कता हो जाए, जहां रुक जाए, खत्म हो जाए बात, तो ये मक्ता है। लेकिन जिसके अंदर कहते हैं कि तखल्लुस ना हो लेकिन वो आखिरी शेर, उसको क्या बोलेंगे, उसको भी मक्ता ही बोलेंगे, आखिरी शेर बोलेंगे उसको मक्ता, क्योंकि एक छोटी सी इन्होंने दरमियान में टेक्निकल चीज रख के, बात रख के इसको मक्ता और आखिरी शेर में फर्क कर दिया। जिसमें तखल्लुस इस्तेमाल हुआ होगा वही मक्ता होगा, और जिसमें तखल्लुस नहीं होगा लेकिन वो आखिरी शेर जरूर होगा गजल का, उसको हम आखिरी शेर कह देंगे। अच्छा, फिर पूरी गजल के अंदर बाज़ औक़ात हम पूरी लंबी गजल पढ़ते हैं, उसमें से आपको एक ही काम का शेर निकलता है, अमूमन एक ही होता है, अमूमन मैं कहती हूँ 99% ऐसा होता है। बहुत कम होता है कि कोई गजल हो जिसमें 3 4 5 शेर जो है, चारों पांचों बड़े आला शेर निकल आए। तलमी का पता है, तलमी क्या है? तलमी किसी हदीस की तरफ, किसी तारीखी वाक़े की तरफ, किसी आयत की तरफ, किसी तारीखी शख्सियत की तरफ इशारा हो जिस मिसरे में, जिस शेर में, उसको क्या बोलते हैं, तलमीही शेर बोलते हैं हम उसको। हम काफिया किसे बोलते हैं, हम आवाज, हम वजन, लेकिन हम शक्ल नहीं होते, और वो रदीफ से पहले आते हैं, वो काफिया होते हैं। और रदीफ क्या है,
جو بعد میں آتا ہے اور سیم ہوتا ہے. جو پہلے عموماً میں بار بار کہہ رہی ہوں، عموماً غزل کے پہلے شعر کے دونوں مصروں میں جو ردیف آخر میں سیم آتا ہے، مطلب آخر میں سیم جو دو لفظ آتے ہیں دونوں مصروں کے آخر میں، وہ ردیف ہوتا ہے. اور وہی ردیف اگر اگلی جو اشعار ہیں اور وہ مطلع ثانی نہ ہو اور مطلع ثالث نہ ہو اور وہ سمپل شعر ہی ہوں، تو عموماً پہلے مصرے میں قافیہ یا ردیف دونوں میں سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن اسے اگلے جو مصرع ہے اس میں قافیہ اور ردیف موجود ہوتے ہیں. اچھا، بہت سارے غزلوں میں ایسا بھی ہوتا ہے ردیف نہیں ہوتا، قافیہ موجود ہوتا ہے. وہ آپ نے تھوڑا دماغ لگانا ہوتا ہے. ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان، قہاریو جباریو قدوسیو جبروت، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان. یہ ہے نا، یہ غزل ہے یہ، اور یہ گائی ہوئی ہے میڈم نور جہاں نے. تو یہ جو ہے آن شان بان، یہ آخر میں آ رہا ہے، یہ ہیں تو ہم آواز الفاظ، ہم وزن، لیکن ہم شکل نہیں ہیں. تو یہ قافیہ ہے، اور اس کے بعد ردیف نہیں ہے نا، آن بان شان کے بعد نہیں آ رہا نا کچھ بھی، تو یہ کیا ہے؟ یہ قافیہ ہے. اور جو ردیف ہے، ردیف تو آپ کو پتہ وہی ہے کہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. اب دوا ہوا قافیہ ہیں، ہم آواز اور ہم وزن الفاظ ہیں. ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، یہ ردیف ہے. یہ سمپل چیزیں ہیں، یہ تو سمجھ آ گئی. اچھا، پھر شعر کا جو لفظ ہے، شعر کا لفظ شعور سے ہے. ویسے تو اس کا لغوی معنی جو ہے وہ ہے جاننا، پہچاننا، سمجھنا، اور شعور سے ہے تو پھر شعر کا مطلب یہی ہوگا. لیکن جب ہم اس کو شعری اصطلاحات میں لے کے آتے ہیں، وہاں استعمال کرتے ہیں، تو شعر وہی ہوتا ہے جو دو مصروں پر مشتمل ہوتا ہے اور کسی ایک موضوع کا مکمل احاطہ کرتا ہو. اور یہ اچھا ہمیں لگتا ہے بڑا آسان ہے شعر کہنا. غالب نے کہتے کہ جب مومن خان کا یہ شعر سنا کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، تو اتنا انہیں پسند آیا تو انہوں نے کہا کہ بھئی مومن سے کوئی کہے کہ میرا سارا دیوان لے لے، لیکن اس کے بدلے مجھے یہ شعر دے دے. اردو شاعری کا محبوب عموماً ہمارا مذکر ہی ہوتا ہے، اور یہ اتنا مذکر رہا کہ اس کا فائنلی انہوں نے جو شعراء تھے، استاد شعراء تھے، انہوں نے ایک سٹینڈرڈ بنا لیا کہ اردو شاعری کا محبوب مذکر ہی رکھیں گے. اچھا، پھر غزل کی طرف آتے ہیں. غزل کے بارے میں کوئی کہتا ہے کہ یہ تو ہرن کی وہ چیخ ہے جو وہ جنگل میں بھاگتے وقت اس کے منہ سے نکلتی ہے جب اس کو تیر لگتا ہے. کوئی کہتا ہے کہ عورتوں سے باتیں کرنا غزل کہلاتا ہے، کوئی کہتا ہے عورتوں کی باتیں کرنا غزل کہلاتا ہے. اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو غزل ہے وہ تو وحشی صنف ہے، اور کچھ نے کہا کہ نہیں، کہاں وحشی صنف ہے، غزل ہی تو ہے. اچھا، پھر مزے کی بات ایک اور کہ نظم آئی، بڑی زور سے آئی، بڑا ایسے میں کہتی ہوں کہ ایک دفعہ نا پورے جہان میں اس نے نا اپنا سکہ بٹھا دیا. فائنلی شعراء واپس غزل کی طرف آئے. کیوں؟ غزل کا شعر، غزل کی خوبصورتی، غزل کا تغزل، غزل کی موسیقیت، غزل کے اندر جو ایک خوبصورت ایک آہنگ ہے، الفاظ کا، خیالات کا جو ایک بہاؤ ہوتا ہے، اس کی جگہ نظم نہیں لے سکی. اچھا، پھر غزل کے شعر کو مات دینے کے لیے آپ کے سامنے ہائیکو آئی. لوگوں نے کہا اب تو غزل گئی، سے مصرعی آئی، 3 مصروں پہ مطلب شعر کے ساتھ ایک تیسرا مصرع لگاتے تھے، تو اس کا بھی مزہ نہیں آیا. کسی نے کہا کہ جو ہے یہ سہ بیتی ہے، کسی نے سہ بیتی ہے، کسی نے کہا 2 بیتی ہے. اچھا، اب وہ بھی نہیں چل ہی نہیں سکی، وہ صنفیں اپنے طور پر اسٹیبلش ہو گئی، چل گئی اپنے طور پر. ہائیکو 3 مصروں کی شاعری تھی. غزل کے شعر کی جو خوبصورتی ہے، پھر وہی بات آ جاتی ہے، وہ وہیں کی وہیں موجود ہے. اور غزل صدیوں کی پریکٹس کے بعد یہاں تک آئی ہے نا. اور غزل صرف اردو میں تھوڑی ہے، غزل عربی سے آئی ہے، عربی سے فارسی، فارسی سے ہمارے پاس. اب اس کی بحریں ہوتی ہیں. بحر کیا ہے؟ اگر آپ تھوڑا سا میوزک کے بارے میں جانتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا، جب ہم پاپ میوزک سنتے ہیں اس میں نوٹس ہوتے ہیں، آپ گٹار بجاتے ہیں اس کے نوٹس ہوتے ہیں. جب آپ کلاسیکل میوزک کی طرف جاتے ہیں تو وہاں سر ہوتے ہیں، 7 سر ہوتے ہیں، کہتے ہیں نا، اور 7 سروں کو ہی آگے پیچھے کر کے بنا کے سوار کے بگاڑ کے دنیا جہاں کا سارا میوزک بنتا ہے. اور اسی میں کمال حاصل کرنا، مطلب کلاسک جو کوئی غزل گو ہے، کوئی سنگر ویسے سنگر ہے، ہم کیسے ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں کہ نصرت فتح علی خان ورگا بندہ ہی کوئی نہیں سی. ہم کیسے ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں کہ واہ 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 میڈم نور جہاں کے گلے میں کیا سر تھا. ہم کیسے ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں کہ لتا منگیشکر کا تو مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. کیسے؟ یہ سر ہے، وہ جو 7 سروں کی ہم بات کرتے ہیں.